बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपको टाइटल देखकर अंदाज़ा हो ही गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। अमूमन हम बच्चों पर बात किया करते हैं, बच्चों की गलतियों पर बात किया करते हैं, मगर आज सोचा कि क्यों ना बड़ों पर बात की जाए। मेरी इस वीडियो का मकसद किसी पर तनकीद करना नहीं, बल्कि एक अपनी राय देना है। लेकिन कोई भी वालिदैन है वो अपने बच्चों के बारे में हमेशा अच्छा ही सोचता है। कोई भी वालिदैन अपने बच्चों के बारे में बुरा नहीं सोचता, मगर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान को पता नहीं होती और उस वजह से वो दूसरे बंदे का नुकसान कर देती हैं। मिसाल के तौर पर अगर हमारी पाकिस्तान क्रिकेट टीम हारती है तो हम ये नहीं कह सकते कि ये जानबूझकर हारी है क्योंकि ये पाकिस्तान को बदनाम करना चाहती है, बल्कि वो कुछ गलतियां करती है जिसकी वजह पर उनको शिकस्त का सामना करना पड़ता है। ऐसी ही कुछ गलतियां जो हमारे वालिदैन कर रहे हैं उनका जिक्र करना लाजमी है, जो बच्चों के लिए नुकसानदेह है। अगर आप इस वीडियो में आ चुके हैं तो इसको एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि जो मैसेज है वो पूरा पहुंच सके। अगर हम बच्चे की बात करें, उसकी लाइफ कैसे शुरू होती है। जब एक बच्चा स्टूडेंट बनता है, मेरे ख्याल में स्टूडेंट बनने के बाद उसकी आज़ादी हम छीन लेते हैं। वो इस तरह से कोई भी स्टूडेंट है वो सुबह स्कूल जाता है, पूरा दिन स्कूल गुजारता है, वापस आता है, खाना खाएगा, पारा पढ़ने चला जाएगा। उसके बाद वापस आएगा, वो ट्यूशन अकेडमी चला जाएगा, वो रात को वापस आएगा, फिर भी उसका काम पेंडिंग होता है, वो घर आता है, फिर भी वो काम करता है। मतलब कि पूरा दिन उसको हमने इतना मसरूफ करके रख दिया है कि उसको किसी और चीज़ के बारे में सोचने का मौका ही नहीं मिल रहा। और फिर इसके बावजूद हमारे वालिदैन ये भी कह रहे हैं कि बेटा तुम पढ़ते ही नहीं हो, तुम पूरा दिन टाइम ज़ाया करते हो। पढ़ाई करना अच्छी बात है, पढ़ाई के बगैर आपका मुस्तकबिल नहीं, मगर सिर्फ पढ़ाई होना, किताबों में घुसे रहना, इसके अलावा किसी और चीज़ की परवाह ना होना, ये भी कोई अच्छी बात नहीं। और इसके अलावा जो हमारा तालीमी निज़ाम है वो क्या डिमांड करता है। हमारे तालीमी निज़ाम ने बच्चे को नंबर्स के पीछे दौड़ा दिया है कि बेटा तुमने इतने नंबर लेने हैं। और इसके अलावा हमारे वालिदैन की भी यही डिमांड है कि बेटा तुमने 1000 नंबर से ऊपर ही नंबर लेना है, तब ही तुम सर्वाइव कर सकोगे। क्या 1000 नंबर के बगैर कोई बंदा सर्वाइव नहीं कर सकता? ये एक हमारा गलत कंसेप्ट है। अगर आप तालीम को इतना मुश्किल बनाओगे तो आपका बच्चा तालीम की तरफ कैसे आएगा। हमारे तालीमी निज़ाम ने, इस डिमांड ने हमारे बच्चे को बागी कर दिया है। हमने बच्चे को बहुत ज़्यादा मसरूफ करके रख दिया है, हमने बच्चों से आज़ादी छीन ली है। यार देखें, बच्चों की भी एक लाइफ है, उसको भी आप स्पेस दें। हमने वो जो स्पेस है वो हमने छीन ली है। ये चीज़ बच्चों को पढ़ाई की तरफ नहीं आने दे रही। ये एक अलग टॉपिक है, फिर हम किसी दिन इस पर बात कर सकते हैं, मगर आज हमने किसी और पर बात करनी है। हमारे वालिदैन जो अमूमन गलतियां कर रहे हैं वो क्या है। हमारे वालिदैन जो हैं वो बच्चों को कंपेयर करते हैं किसी और के बच्चे के साथ। वो कहते हैं कि बेटा देखो मेरे दोस्त के बेटे ने इतने नंबर लिए, मेरे दोस्त का बेटा ये कर रहा है, तुम क्या कर रहे हो। मतलब कि आप डायरेक्ट तरीके से बच्चों को इतने एहसास कमतरी में ले आते हो कि आपका बच्चा कुछ कर भी नहीं सकता उसके बाद। ये मत करो, ऐसा मत करो, क्योंकि जो आप उसको कंपेयर करते हो उसके अंदर से जो एतमाद होता है वो ख़त्म हो जाता है। आप अपने बच्चे को एतमाद दो। आपका बच्चा यूनिक है, जो आपका बच्चा कर सकता है वो किसी और का बच्चा नहीं कर सकता। ये एतमाद आपने उसको देना है। आप अपने बच्चे को इज्जत दो। आप तो डिमांड करते हो कि आपका बच्चा आपकी रिस्पेक्ट करे, मगर एक बच्चे का भी हक है कि आप भी उसकी रिस्पेक्ट करो। ये चीज़ उसके दिल में आपके लिए और मोहब्बत पैदा करेगी। आप अपने बच्चे को टाइम दो। आज के इस दौर ने हमारे वालिदैन को हमसे दूर कर दिया है। हर बच्चे की ख्वाहिश होती है कि उसके वालिदैन उसके पास आकर बैठें, उसकी जो फीलिंग्स हैं वो किस पर बात करना चाहता है उस पर बात करें, मगर हमारे वालिदैन आज ये नहीं कर रहे। उनके पास टाइम ही नहीं। नो डाउट कि जो वो इतनी स्ट्रगल मेहनत कर रहे हैं वो अपने बच्चों के लिए ही कर रहे हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं कि आप अपने बच्चे को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दो, क्योंकि बच्चे आपका मुस्तकबिल हैं। आपको उनके पास बैठना है, उनको सुनना है, मगर ऐसा नहीं होता। हम एक घर में रहने के बावजूद हफ्ता हफ्ता मिल नहीं पाते। जब हफ्ते के बाद मुलाकात होती है तो फिर वालिदैन के टॉपिक ही अजीब से होते हैं। वालिदैन को बच्चों के इंटरेस्ट के बारे में नहीं पता कि बच्चे का इंटरेस्ट क्या है। जब वो मिलते हैं, कुछ आधा पौना घंटा बात होती है तो वो फिर अपनी ही कुछ कहानियां शुरू कर देते हैं। बेटा अगर तुमने नहीं पढ़ना तो बोल दो, मुझे अभी से बता दो, बेटा मैं तुम्हें रिक्शा ले दूंगा। इससे मुराद ये है कि आप अपने बच्चे के जो अंदर कॉन्फिडेंस है वो उसको निकाल रहे हो। ये जो आप ऐसी बातें करते हैं ये बच्चे को प्रेशराइज करती हैं, ये बच्चे को डिप्रेशन का शिकार कर देगी। इसलिए ऐसी बातें मत करो। और दूसरा जो अमूमन हमारे वालिदैन किया भी करते हैं,
میں نے آپ کو ہر سہولت دے کر رکھی ہے، میں نے آپ کو موبائل بھی دیا ہے، میں نے آپ کو گاڑی بھی دی ہے، میں نے آپ کو موٹر سائیکل بھی دیا ہے، ہمارے دور میں تو ایسا نہیں ہوتا تھا، تم پھر بھی نہ پڑھو تو پھر تمہارا کوئی فائدہ نہیں۔ نو ڈاؤٹ آپ نے ہر سہولت بچے کو دی ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اس کو بار بار یہ ریئلائز کرو، کیونکہ یہ بچوں کو لائک نہیں کرتی۔ آپ کا دور اور تھا، بچوں کا دور اور ہے۔ ہمیں وقت کی ضرورت کو سمجھنا ہوگا کہ آج وقت کی کیا ضرورت ہے، اس لیے لہٰذا ایسی باتوں سے ہمیں گریز کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ نے بچوں میں کانفیڈنس پیدا کرنا ہے، آپ نے اپنے بچے کو مضبوط بنانا ہے، بچے کو لڑنا سکھانا ہے۔ تھامس ایڈیسن آپ جانتے ہی ہوں گے، ایک بہت مشہور شخصیت، انہی کی بدولت آج آپ لائٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب یہ اسٹوڈنٹ ہیں، اسکول لائف ان کی کیسی ہے؟ یہ کچھ زیادہ قابل شخص نہیں، اسکول جاتے ہیں تو ان کو اسکول سے نکال دیا جاتا ہے، ان کو ایک لیٹر دیا جاتا ہے جو آپ نے اپنی والدہ کو جا کر دینا ہے۔ جب یہ لیٹر اپنی والدہ کو دیتے ہیں، ان کی والدہ پڑھتی ہیں، اس میں لکھا ہوتا ہے کہ جو آپ کا بچہ ہے وہ نالائق ہے، ہم اس کو اپنے اسکول میں نہیں پڑھا سکتے کیونکہ ہمارا اسکول جو ہے وہ ایک ہائی لیول کا ہے، ہم اپنے اسکول کا جو رزلٹ ہے وہ خراب نہیں کر سکتے۔ تو ایڈیسن پتہ کرتے ہیں اپنی والدہ سے کہ والدہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے۔ ان کی والدہ کیا جواب دیتی ہیں؟ وہ بڑا بہترین جواب ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ بیٹا اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کا جو بچہ ہے وہ اتنا زیادہ قابل ہے کہ ہمارے اسکول میں اتنے قابل بچے کی گنجائش نہیں، اس کو لہٰذا آپ کسی اچھے اسکول میں داخل کروائیں۔ وہ جو والدہ کے الفاظ ہوتے ہیں وہ اس کے دماغ میں بیٹھ جاتے ہیں اور وہ الفاظ اس کو اتنی بڑی ایجاد کرنے پر مجبور کرتے ہیں اور وہ پھر اپنا نام ایسے بناتا ہے کہ دنیا ہمیشہ اس کو یاد رکھتی ہے۔ یہ کانفیڈنس آپ نے اپنے بچے کو دینا ہے تاکہ آپ کا بچہ بھی حالات کا مقابلہ کرے، آنے والے وقت کا مقابلہ کر کے کچھ کر سکے۔ اگر ہم اپنے بچے کو بہت زیادہ کمزور کر دیتے ہیں تو اس کے علاوہ جو ہمارے جو پڑھے لکھے والدین ہیں، جو کانشیس، جو بچوں کے بارے میں بڑا سوچتے ہیں، ان کا رویہ کیسا ہے؟ وہ عموماً بچوں کو گھر سے باہر نکلنے ہی نہیں دیتے۔ کیوں نہیں نکلنے دیتے؟ کہ باہر کے حالات ٹھیک نہیں، بیٹا آپ نے باہر نہیں جانا، باہر لوگ اچھے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کا جو سوشل نیٹ ورک ہے وہ بہت کمزور کر رہے ہو۔ یاد رکھیے گا، وہ شخص کامیاب ہے جس کا سوشل نیٹ ورک مضبوط ہے، مطلب کہ آپ لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہو، آپ کی لوگوں میں پہچان ہے، یہ آپ کی کامیابی کی بہت بڑی ضمانت ہے۔ اور سب سے اہم چیز، آپ اپنے بچے کو بزنس بھی کرنا سکھاؤ، آپ اپنے بچے کو کمانا بھی سکھاؤ۔ ہمارے والدین اکثر کہتے ہیں کہ بیٹا ابھی آپ کو کمانے کی ضرورت نہیں، ابھی آپ کو پیسوں کے بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں۔ پیسہ آپ کی ضرورت ہے، آپ اس کا انکار نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو وہ مٹیریلسٹک سوچ نہیں دے رہا، مگر جو ریالٹی ہے وہ ریالٹی ہے۔ ہمارے والدین بچوں کو اس چیز کے بارے میں ٹریننگ نہیں دیتے، بچوں کو گروم نہیں کرتے۔ انٹر کرواتے ہیں، گریجویشن ہوتی ہے اور ان کا بچہ باہر نہیں نکلتا، ان کا بچہ ابھی بھی والدین پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ گریجویشن کے بعد ان کے والدین بچوں کو گھر سے باہر نکالتے ہیں، جو بیٹا اب آپ کما کے لاؤ۔ ان کے بچے کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا، ان کے بچے کو باہر کے حالات کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ پھر وہاں جا کے اسٹرک ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ اپنے بچے کو ساتھ ساتھ گروم کرو، ان کو ساتھ ساتھ انڈیپینڈنٹ بناؤ۔ یہ ایک بچے کی ضرورت ہے، یہ آج کے وقت کی بھی ضرورت ہے۔ آپ کو وقت کی ڈیمانڈ کیا ہے یہ پتہ ہوگا تو تب ہی آپ اپنے بچے کو ایک بہتر مستقبل کی طرف لے کر جاؤ گے۔ آپ کا جو بچہ ہے وہ ماڈرن ہونا چاہیے، مطلب کہ وہ ہر طرح کے لوگوں میں بیٹھ سکتا ہو۔ آپ کا جو بچہ ہے وہ اپر کلاس، مڈل کلاس کے لوگوں میں بھی بیٹھنا جانتا ہو۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو بچہ ہے وہ کچھ کر سکے تو پھر آپ کو آج کی ضرورت کو سمجھنا ہوگا، پھر ان چیزوں کا خیال کرنا ہوگا تاکہ آپ کا بچہ مضبوط بنے اور آنے والے وقت کا مقابلہ کر کے آپ کا اپنے ملک کا نام روشن کر سکے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو لائک سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔